दोस्तों, जब इंसान देखें, आप भी हो सकते हैं, आप हमारे भाई हैं या बहन है, जो भी हैं। जब इंसान तड़पता है ना कि या अल्लाह, तड़पता है ये दिल मेरा, बरसती है मेरी जब इंसान तड़पता है, तकलीफ में आता है, दुख में आता है, तो जब इस तरह हाथ बुलंद कर दे, और कई बार बुजुर्ग फरमाते हैं कि अगरचे वो काफर ही क्यों ना हो, उसकी आह अर्श तक जाती है। इसीलिए तो कहते हैं ना कि किसी मजलूम की आह मत लेना। तो मैं पता शुरू में क्या बताना चाह रहा था, कोई वजीफा ऐसा नहीं है कि जो अल्लाह कबूल ना फरमाए। वजीफा क्या होता है? एक अर्जदश्त होती है, एक अल्लाह के आगे एक फरियाद होती है। और जब कोई कुछ लोग कहते हैं कि हमारा वजीफा मतलब है कट नहीं करता, ये बात नहीं होती। थोड़ा सा सब्र, हिम्मत और अल्लाह ताला पर इत्माद। देखें, लोगों पर करते हो क्या, रब पर नहीं है। एक अमल है दरूद पाक का और आयतुल कुर्सी का, जुमरात के दिन, जुमे के दिन, कोई भी यानी दिन कोई भी हो यार, मेरा रब तो वही है ना, है। तो वैसे दिन जो है ना, सैयदुल अय्याम जुमा है, जुमरात बहुत बरकतों वाला दिन है। बड़ी मखलूक खुदा इस दिन सदकात खैरात करती है, यानी ख़त्म शरीफ दिलाती है, कुरान का इसमें मतलब है महफिलें होती हैं, ये महफिल मिलाद जब होती हैं तो इसमें लोग क्या क्या पढ़ाइयाँ करते हैं। तो ये दिन बड़ी नूर वाला दिन है ये जुमरात का। तो मैं अब आपको एक ऐसा अमल बताऊंगा कि इंशाअल्लाह ताला आप देखोगे कि यानी सख्त परेशान बंदा जो होता है ना, उसकी आह ज्यादा जल्दी सुनी जाती है। कई बार वजीफा आप महसूस करते हो कबूल नहीं हुआ, आखिरी बात है मैं अमल बताऊंगा। कई बार आप महसूस करते हो यार वजीफा कबूल नहीं हुआ, क्या पता रब तुम्हारी आजमाइश कर रहा हो, क्या पता रब तुम्हारे दिल को और रिक्कत देना चाह रहा हो। क्यों कि जब रिक्कत दिल में पैदा होती है, दिल में गम पैदा होता है, दिल में तड़प पैदा होती है, तो फिर इस तरह वजीफे कबूल होते हैं। तो ये अल्लाह ताला जानते हैं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह पाक आप पर रहमतें सलामतियाँ करें। एक बार दरूद पाक पढ़ें ताकि आपके दामन में बरकतों के अंबार लग सके। सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजूर पाक को ये हदिया कर दें। देखें फिर इंशाल्लाह आपकी यानी दामन में खुशियां कैसे बनेगी। तो जुमरात का एक अमल मैं आज आपको बताना चाहता हूँ। जुमे भी करें, मैं कहता हूँ आम दिनों में भी करते फिरें, कोई वक्त ही नहीं लगता। मैं कहता हूं अगर 10 मिनट का 24 घंटे में बता 10 मिनट का एक अमल कर लिया करे, कभी जिंदगी में आप गरीब नहीं होगे, जादू जन्नात नहीं होगा। मामलात जो अटक जाते हैं बंदे के जिंदगी में, मामलात अटक जाते हैं, बंदा कहता है यार ये जो मसला बन गया है इसमें से कैसे निकलूं, ये जो तकलीफ मेरी जिंदगी में आ रही है इसमें से कैसे निकलूं, वो चीज खत्म हो जाती है। तो ज्यादा मैं बात नहीं करना चाहता, मैं आपको अमल बताना चाहता हूं। ये जो कुरान की आयत है ना, वाहिद आयत है जी, आयतुल कुर्सी। ये दरूद पाक और आयतुल कुर्सी का वजीफा है। और जो ये आयत है ना, आयतुल कुर्सी, इसमें सिर्फ रब की शान है, रब की हैबत है, रब की हुक्मरानी है, रब की कुर्सी। किसे कहते हैं हुक्मरानी को? कुर्सी की खातिर ये हमारे सियासतदान लड़ते हैं। तो कुर्सी सिर्फ रब की है, यानी और दुनिया में ये जो हमारा हम पर नबी पाक के जरिए कुरान नाजल किया गया है, इसमें बड़े बड़े वाक़यात हैं पिछले अंबिया के, कई उलिया के भी हैं, पुराने बनी इसराइल के और कौमों के। तो उसमें ज़ाहिर है कोई वाक़या है, कोई बात बताई गई है। ये जो आयत है ना, याद रखें आयतुल कुर्सी के बेबहा वज़ाइफ हैं। ये जो आयत है ना, इसमें सिर्फ अल्लाह की सल्तनत बयान की गई है, अल्लाह की हैबत और अल्लाह ताला का यानी किस्म का कुर्सी, अल्लाह की जो बादशाही है वो बयान की गई है। तो मैं आपको ये अमल बताता हूँ, इंशाअल्लाह ताला कभी आप नहीं देखोगे कि ज़िंदगी में आप किसी के मोहताज हुए हो।
اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا. اللہ جو آپ کی من کی مراد ہے, بات دولت کی نہیں ہو رہی, یہ پڑھو گے آپ کی آخرت بھی ٹھیک ہوگی. یہ آخرت ٹھیک ہو وہ بھی تو دولت ہے. تو عمل بتاتا ہوں, گزارش ہے اس ویڈیو کو لائک کیجئے گا, چینل پر اگر نئے ہیں چینل سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن آن کریں تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ کو ملے ہیں جی. اور ایک کمنٹ کیا کریں اپنی لوکیشن, یہ لوکیشن نہیں اپنی, یعنی بتایا کریں آپ کہاں سے بلانگ کرتے ہیں, لوکیشن کا ہم نے کیا کرنا ہے جی. تو ہاں, اس ویڈیو کو شیئر لازمی کیا کریں تاکہ دوسرے لوگوں کو بھی فائدہ ہو اور انشاءاللہ آپ کو عمل کی اجازت ہو جائے گی. اچھا دوستو, بڑا میں آپ کو عجیب و غریب وظیفہ یہ جو عمل ہے بتانے لگا ہوں, کبھی آپ نے نہیں سنا ہوگا. دیکھیں آیت الکرسی تو آپ کو پتہ ہے نا, یہ لکھا ہوا آ رہا ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ایک مرتبہ پھر سن لیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. دو بار تو سن چکے ہیں, ایک مرتبہ پھر سن لیں تاکہ 3 مرتبہ ہو جائے, اور اللہ کے فضل اور کرم سے آپ 3 مرتبہ آیت الکرسی سن کے آپ کی زندگی بدل جائے گی, آپ کی آخرت بدل جائے گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. یہ جو آیت الکرسی کی میں نے تلاوت کی ہے, جمعرات کے دن اپنے سامنے کوئی چیز 10 روپے 20 روپے 50 روپے 100 روپے کی خیرات کی نیت, دیکھیں زکوٰۃ صدقات صرف ان کو لگتے ہیں جو اس کے حقدار ہوتے ہیں, لیکن خیرات جو ہوتی ہے یہ یعنی وقت کا بادشاہ بھی کھا سکتا ہے. خیرات خیر سے نکلا ہے, اور خیر کیا ہے, والد بچوں کو جو کھلاتا ہے وہ بھی خیر ہے, جو بچے اپنے بوڑھے والدین کو کھلاتے ہیں وہ بھی خیر ہے, جو مہمان کھاتا ہے وہ بھی خیر ہے. اس کو خیرات کہتے ہیں. خیرات کو کچھ اور نہ سمجھ لیجئے گا. تو کچھ چیز سامنے رکھ کے اپنے خیر کی نیت سے, خیرات کی نیت سے آپ نے کیا عمل کرنا ہے, 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے, درود ابراہیمی جو آپ نماز میں پڑھتے ہو. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. یہ درود پڑھ کے ایک بار آیت الکرسی, اس طرح آپ نے 70 بار پڑھنا ہے, یعنی ہر بار درود ہر بار آیت الکرسی 70 بار آپ نے آیت الکرسی پڑھنی ہے, اور پھر دعا کرنی ہے گڑ گڑا کے اپنے رب سے, اور جو تھوڑی بہت چیز آپ نے رکھی ہے بچوں میں بانٹ دیں. اچھی کوالٹی کی رکھنا, تازہ. یاد رکھیے کوئی خراب چیز نہ بانٹیے گا وگرنہ عمل الٹ ہو جاتا ہے, اور ویسے بھی غلط چیز بچوں کو نہیں کھلانی چاہیے. تو کوئی آپ کی حاجت ہے, آپ ہر جمعرات ہو یا جمعہ ہو, آپ یہ عمل کرتے رہا کریں. اللہ آپ کو اپنی رحمتوں کے خزانے سے وہ کچھ عطا کرے گا جو آپ نے کبھی تصور نہ کیا ہوگا انشاءاللہ. اور آپ دیکھو گے کہ آپ کی دل کی حاجتیں اب پوری ہونے والی ہیں یا ہو چکی ہیں اللہ کے فضل سے. بہت شکریہ. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.